बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़या बलूचिस्तान के अंदर पेश आया। मैं ये कहूँगा कि बल्कि एक सानिया है, जिस तरह की फुटेजेस हमारे सामने आ रही हैं, जिस तरह की इंफॉर्मेशन हमारे सामने आ रही है, बहुत ही अफसोसनाक वाक़या पेश आया। आपको पता है कि दहशतगर्द मुसलसल पाकिस्तान के पीछे पड़े हुए हैं और ये मामला जो है ये हमसाया मुल्क तक जा पहुंचा है। इस हवाले से काफ़ी इन्फॉर्मेशन मैं आपके लिए इकट्ठी करके लाया हूँ। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि बलूचिस्तान में बुलान के करीब जाफ़र एक्सप्रेस के ऊपर BLA के दहशतगर्दों ने हमला किया और हमला करने के बाद उन्होंने ट्रेन के अंदर जो 400 लोग थे उन सब को यरगमाल बना लिया। बुलान से आगे अगर हम जाएं तो धादड़ के मुकाम पे ये जगह वाक़या है और जो फुटेजेस हमारे सामने आई हैं उसके मुताबिक ट्रेन ट्रैक के ऊपर चल रही थी तो इतने ज़्यादा धमाके किए गए हैं वहाँ पे ट्रैक के ऊपर कि उस ट्रेन को वहाँ पे रुकना पड़ गया। और इस हवाले से कहा यह जा रहा है कि ये तकरीबन 100 के करीब जो सिक्योरिटी पर्सनल्स हैं वो उन्होंने गिरफ़्तार कर लिए, लेकिन इसमें कोई हकीकत नहीं है। ये मैं आपको भी बताता हूँ कि ये सारी की सारी कहानी क्या है और ये कहाँ से सारे का सारा मामला ऑपरेट किया जा रहा है। देखें, एक बात आपको समझने की ज़रूरत है कि कोयटा से पेशावर ये ट्रेन जो है जा रही थी। 1600 किलोमीटर का ट्रैक है, 30 घंटे का सफ़र है, 130 स्टॉप इसके अंदर आती हैं इस पूरी ट्रेन की जर्नी के अंदर। और इसके ऊपर कहा यह जा रहा है कि 9 बोगियाँ थी और इस वक्त सूरत हाल ये है कि सिब्बी के तमाम हॉस्पिटल्स के अंदर डिक्लेयर कर दी गई है एमरजेंसी और वहाँ पे इंटेंस फायरिंग की रिपोर्ट्स आ रही हैं। हमने ये देखा है कि जो हेलीकॉप्टर्स हैं वो कोयटा से जा चुकी हैं उस मुकाम के ऊपर, उनकी फुटेजेस भी सामने आ गई हैं। ड्रोन्स का इस्तेमाल किया जा रहा है और सारे इलाके को सिक्योरिटी फोर्सेस ने अपने घेरे में लिया हुआ है और उसके जो ऑपरेशन है वहाँ पे वो उस तरीके से जारी है। अच्छा, इस हवाले से मैं आपको बता दूं कि तकरीबन लास्ट ईयर 150 हमले किए गए हैं BLA की तरफ से और BLA यहाँ पे बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथ गेन कर रही है और तकरीबन पिछले ही महीने 18 सिक्योरिटी एहलकार जो हैं वो अपने जान की बाजी हार गए। अब हम यहाँ पे देख रहे हैं कि इनकी प्रोपेगेंडा की स्ट्रेंथ बढ़ रही है, मुसलसल इनकी रिक्रूटमेंट बढ़ रही है, इनके जो टारगेट सिलेक्शन की कैपेबिलिटी है वो मुसलसल बढ़ रही है, इनकी इंटेलिजेंस बढ़ रही है और इनकी अडोप्टेबिलिटी भी मुसलसल बढ़ रही है और इनके सहूलतकार इनको मुसलसल सपोर्ट कर रहे हैं। अब आपको पता है सहूलतकार कौन हो सकते हैं। इस वक्त आप इंडियन मीडिया पे जाके देखें, इस वक्त आप इंडियन सोशल मीडिया के ऊपर जाके देखें, वो फुटेजेस और वो इंफॉर्मेशन जो इस वक्त पाकिस्तान में भी मौजूद नहीं है वो सारी की सारी इस वक्त भारत के सोशल मीडिया की स्क्रीन के ऊपर वो रौनक बनी हुई है। आपको पता है कि ये जो इलाका है ये टनल के अंदर रोकने की कोशिश की गई है इसको, ट्रेन को, और ये सारे का सारा जो इलाका है ये इंतहाई दुश्वार गुजार, इसको हम ये कह सकते हैं इंग्लिश में कि डिफ़िकल्ट ट्रेन है। ये पहाड़ी इलाका है यहाँ पे और यहाँ पे इस वक्त जो क्लियरेंस ऑपरेशन हो रहा है उसमें कोशिश ये की जा रही है कि जो मासूम लोग हैं उनको नुकसान ना पहुँचे। लेकिन जो दूसरी तरफ हमारे पास जो खबरें आ रही हैं, कहा यह जा रहा है कि इसके अंदर बहुत बड़ी तादाद के अंदर औरतें और बच्चे भी यरगमाली हैं। पहले ये रिपोर्ट आई थी कि जो रेलवे पुलिस है उसने 4 जो BLA के दहशतगर्द थे उनको फौरी तौर पे जहन्नुम वासिल कर दिया था, लेकिन उसके बाद फिर हमें और ख़बरें ये मिली कि शायद 300 लोगों को वहाँ पे छोड़ दिया गया है और उस ट्रेन के अंदर 100 से ज़्यादा सिक्योरिटी एहलकार उस ट्रेन के अंदर सवार थे जिनको दहशतगर्द अपने साथ ले गए हैं। ये एक बहुत बड़ा दावा है, लेकिन इस वक्त 99.9% सोशल मीडिया के ऊपर झूठ है जो कि भारत की तरफ से मुसलसल फैलाया जा रहा है। इस हवाले से कहा जा रहा है कि पाकिस्तान जो है ये ड्रोन इस्तेमाल कर रहा है, हेलीकॉप्टर्स, चॉपर्स, वहाँ पे FC पहुँच चुकी है और पूरे इलाके को अपने घेरे में ले लिया गया है। अब ये जो दहशतगर्द हैं इनके बारे में ये पता चला है कि ये ईरान बेस्ड इंडियन सपोर्टेड, इस वक्त जितनी भी जो इन्फॉर्मेशन आ रही है मुख्तलिफ ज़राए से वो यही आ रही है कि ये सारे के सारे BLA को भारत बड़े अरसे से सपोर्ट करता आ रहा है और ये इंडियन सपोर्ट है और ये इंडियन की वजह से वहाँ पे हमें देख रहे हैं कि इंडियन मीडिया के ऊपर जिस किस्म की फुटेजेस आ रही हैं और हमें जो इन्फॉर्मेशन मिली है उसके मुताबिक
ٹرین کے اندر موجود یہ دہشت گرد جنہوں نے بے تحاشا لوگوں کو، عورتوں کو، بچوں کو یرغمال بنایا ہوا ہے، کہا یہ جا رہا ہے کہ یہ اپنے سہولت کاروں کے ساتھ رابطے میں ہیں اور مسلسل ان سے ہدایات لے رہے ہیں۔ آپ کو اچھی طرح یاد ہے کہ میجر گورو واریہ ہر روز ہر دوسرے دن کوئی نہ کوئی ایسا ڈرامہ کرتا ہے کہ میں نے آپ کو بولا تھا نا یہ ہوگا۔ ظاہر سی بات ہے وہاں پہ جس طرح کے سرکلز کے اندر اس کا اٹھنا بیٹھنا، وہاں پہ سارے آپریشنز کے حوالے سے اور ساری چیزوں کے حوالے سے پہلے ہی بتا دیا جاتا ہے کہ اب ہم وہاں پہ انٹینسٹی کریٹ کرنے جا رہے ہیں، اب ہم طالبان کے ساتھ مل کے یہ کام کرنے جا رہے ہیں، اور پھر اس کی پریڈکشنز کی جاتی ہیں، اور اس کے بعد جب یہ سارے کا سارا معاملہ ہوتا ہے تو پھر اس کے اندر خود چیمپئن بننے کی کوشش کی جاتی ہے۔ اب اگر ہم یہ ساری فوٹیجز کا جائزہ لیں جو کہ وہاں پہ دہشت گردوں کی طرف سے ہی بنا کے اپلوڈ کی گئی ہے، تو ٹرین جیسے ہی وہاں پہ ٹریک کے اوپر آتی ہے اس جگہ پہ جہاں پہ بارودی مواد لگایا گیا تھا، تو دونوں طرف آگ ہی آگ پھیل جاتی ہے، اور کئی کلومیٹر دور سے آگ کی چنگاریاں شعلے وہاں پہ دیکھے جا سکتے ہیں، اور اس کے بعد ٹرین آہستہ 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 وہاں پہ رک جاتی ہے۔ 9 بوگیاں تھیں، 400 مسافر اس کے اندر موجود تھے۔ ابھی تک پاکستانی میڈیا اس کو بھی کھل کے رپورٹ نہیں کر رہا، کافی ایسی انفارمیشن ہے جو میں آپ کو بتا چکا ہوں، صرف وہی انفارمیشن، بلکہ میں تو آپ کو اس سے کئی گنا زیادہ انفارمیشن اس وقت سوشل میڈیا سے اکٹھی کر کے اور دیگر اپنے ذرائع سے لے کے بتا چکا ہوں، لیکن اس وقت جو پاکستانی الیکٹرانک میڈیا ہے اس پر صرف یہی بتایا جا رہا ہے کہ بولان کے اوپر دہشت گردوں نے ٹرین کے اوپر جو ہے قبضہ کیا ہے، وہاں پہ لوگوں کو یرغمال بنا لیا گیا ہے، سیکورٹی فورسز وہاں پہ پہنچ چکی ہیں اور ان کا مقابلہ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ لیکن اس وقت جو سوشل میڈیا ہے اس کے اوپر بہت زیادہ بازار گرم ہے۔ دیکھیں ایک بات آپ کو سمجھنے کی ضرورت ہے، اس وقت گٹھ جوڑ ہو چکا ہے، اس وقت گٹھ جوڑ ہو چکا ہے طالبان کا، اس وقت گٹھ جوڑ ہو چکا ہے انڈینز کا، اور یہ مل کے پاکستان کے خلاف آپریشن کر رہے ہیں۔ اب طالبان کو کیا لالی پاپ دیا گیا؟ طالبان کو یہ لالی پاپ دیا گیا کہ ہم آپ کو پیسہ دیں گے، ہم سب کچھ دیں گے، اور وہاں پہ جو تھوڑے بہت ہمدردی رکھتے تھے پاکستان کے ساتھ ان کو یہ باور کروایا گیا ہے کہ یہ جو IS ہے یہ پاکستان اس کو سپورٹ کر رہا ہے تاکہ طالبان کبھی بھی افغانستان کے اندر مضبوط نہ ہو سکے۔ ظاہر سی بات ہے جب آپ نے کوئی بھی سازش رچانی ہوتی ہے یا کسی کو بھی ڈی ٹریک کرنا ہوتا ہے تو آپ اسی طرح کوئی نہ کوئی جھوٹی پلجڑی چھوڑ دیتے ہیں، لیکن اصل بات یہ ہے کہ طالبان اتنے معصوم اور بھولے نہیں ہیں۔ انہوں نے بہت عرصے پہلے ہی TTP کے ساتھ میر علی ایگریمنٹ سائن کر لیا تھا کہ وہ پاکستان کے اندر شریعت کے نفاذ کے لیے TTP کو سپورٹ کریں گے، اور ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ وہ مسلسل TTP کو نہ صرف سپورٹ کر رہے ہیں بلکہ ان کو فنڈنگ بھی دے رہے ہیں۔ $43,000 ماہانہ نور ولی خان محسود کی جو فیملی ہے اس کو دیا جا رہا ہے، جبکہ ہم نے دیکھا ہے کہ بلینز آف روپیز جو ہیں بھارت نے اپنے بجٹ کے اندر افغانستان کے لیے رکھے ہیں، اور اس طرح کے اور بہت سے ایسے پیسے ہیں۔ جب طالبان کے ساتھ ان کی حکومت کے تعلقات بہتر نہیں تھے اس وقت بھی مسلسل افغانستان کے اندر خرچ کیے جا رہے تھے۔ تو اب یہ چیز ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ معاملہ اب اس طرح نہیں رکے گا، اب پاکستان کو بھی اپنے ہمسایہ ممالک کو جو پاکستان کے لیے مسئلہ پیدا کر رہے ہیں ان کو حرارت پہنچانی پڑے گی، اور وہ جس طرح کے ہتھ کنڈے پاکستان کے خلاف استعمال کر رہے ہیں وہی ٹیسٹ ان کو دینا پڑے گا، ورنہ ہم اس مشکل سے نہیں نکلنے والے۔ یہ بات سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اور اس وقت یہ ثانیہ جو ہوا ہے، دیکھیں پہلے بنو کے اندر ہو گیا، ہر روز کوئی نہ کوئی واقعہ سننے کو مل رہا ہے۔ بے شک ہماری فورسز کے لوگ جانیں دے رہے ہیں، قربانیاں دے رہے ہیں، بٹ جو ہمارے فیصلہ ساز ہیں، جو ہمارے پالیسی میکرز ہیں، ان کو اب آؤٹ آف دا باکس جا کے سوچنا پڑے گا، اور ان دہشت گردوں کو اور ان دہشت گردوں کے سہولت کاروں کو ان کے اڈوں، ان کے گھر کے اوپر جا کے ان کو بجانا پڑے گا، ادروائز ہم اسی طرح مشکل سے دوچار رہیں گے۔ یہ ایک ڈیولپنگ سٹوری ہے اور اس کے اوپر مسلسل ڈیولپمنٹس آ رہی ہیں، اس حوالے سے میں آپ کو اپڈیٹ کرتا رہوں گا۔ اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کیجیے گا۔ انٹل دا نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔